अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पहले की तरह आज भी आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आया हूँ। ये भी बहुत ज़बरदस्त और कारामद टॉपिक है। इसको कभी भी मिस ना करें, पूरा वीडियो को वॉच करें, 1% भी स्किप ना करें, क्योंकि इसमें आप लोगों के लिए एक बहुत ज़बरदस्त किस्म के इलाज है, एक ज़बरदस्त किस्म की आपके लिए मालूमात है। तो प्लीज़ इसको बिलहाल कभी भी आपने इसको मिस नहीं करना है, क्योंकि इसमें आप लोगों को गुर्दे के बारे में 14 ऐसी अलामात बताएंगे कि आप उसको सुनकर हैरान रह जाओगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ आइकन का बटन दबा के, ताकि आने वाले वक्तों में आप लोगों को मेरी वीडियो आसानी के साथ मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है, गुर्दे ख़राब होना, इसकी 14 अलामात आपको बता देते हैं इस मौजू में। जब आप लोगों को पता ना चले तो ये जानलेवा साबित हो सकता है। बदकिस्मती से हमारे गुर्दे जब ख़राब होने में हमें पता चल जाते हैं तो काफ़ी वक्त गुज़र जाते हैं और आखिरी स्टेज में पहुंच जाते हैं। बदकिस्मती से बदकिस्मती से गुर्दे ख़राब होने की जो अलामातें हैं, जो बीमारियां हैं, दुनिया में तकरीबन हमारा मुल्क 8 नंबर पर है, जिसमें हर साल तकरीबन 2000 लोग जो है गुर्दे की बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। दूसरी बात यह है कि वो अपनी बीमारी के बारे में जानता तक नहीं है कि हमें गुर्दे की बीमारी है। दुनिया के सबसे बड़ा डॉक्टर ने ये बात वाज़ेह तौर पर बताई है कि गुर्दे जब ख़राब हो जाते हैं तो आप के जिस्म में 14 निशानात ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन आप लोग दूसरी बीमारी को उसके साथ जोड़ देते हैं, तो उसी वक्त तक आपको पता नहीं चलता जब आप आखिरी स्टेज पर ना पहुंच जाए। तो जब खुदा न ख्वास्ता आप लोगों की गुर्दे आखिरी स्टेज पर पहुंच जाते हैं तो बिल्कुल आपको इलाज करना बड़ी मुश्किल हो सकता है। दुनिया में तकरीबन 10% लोग जानते हैं कि वो किडनी की बीमारी में मुब्तला हैं, और इसमें तकरीबन 14 निशानात आपको वार्निंग देते हैं। इसमें फर्स्ट नंबर पर सोच है। जब आपके हाथों में सोलजन और सुर्ख निशानियाँ ज़ाहिर होना जो शुरू हो जाते हैं, तो इसमें आपको सोच करने पर मजबूर करते हैं कि ये किस वजह से मेरे हाथ सूजन शुरू हो गया। दूसरे नंबर पर ख़ारिश, गुर्दे खून को साफ़ करते हैं। जब ये ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे हों तो ऐसी हालत में खून को पाज़िल मादों में मकदार की बढ़ जाने की वजह से जिस्म में ख़ारिश और खुश्की बढ़ना शुरू हो जाते हैं। नंबर 3, पेशाब में तब्दीली। अगर पेशाब करने में आपको बड़ी मुश्किल पेश आ रही है और पेशाब के दबाव के साथ आ रहे हैं, तो ऐसी हालत में ये इंतहाई अहम निशानी है किडनी ख़राब होने में। रात को जब आप बार बार पेशाब के लिए जाते हैं तो पेशाब का रंग सुर्खी, ब्राउन और पर्पल और पीला, और बाज़ दफ़ा इसमें पीप भी आना शुरू हो जाते हैं, तो ये गुर्दे की एक ख़ास अलामत है। नंबर 4, बेवक्ती, सुस्ती और नींद। एक सेहतमंद गुर्दा ईपीओ जब बनाते हैं तो ये हार्मोन में सुर्ख ज़रात बना देते हैं, और ये ज़रात खून के ज़रिए सारे जिस्म को मुख्तलिफ़ अज़्ज़ा को ऑक्सीजन फराहम करते हैं। अगर ऐसी अज़्ज़ा को ऑक्सीजन फराहम नहीं होते तो गुर्दे ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा है, तो जिस्म में ऑक्सीजन की मकदार कम हो जाने की वजह से आपको बेवक्ती, सुस्ती और नींद आना शुरू हो जाते हैं। नंबर 5, सांस चढ़ाना कई और बीमारियों की भी वजूहात हो सकते हैं, लेकिन अगर आपका गुर्दा ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे हैं तो आपको बहुत जल्द सांस चढ़ना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि वो आपकी खून की मकदार में सुर्ख जो ज़रात है वो कम होने की वजह से ऑक्सीजन बदन को, गुर्दे को नहीं मिल रहा है, तो ऐसी हालत में आपको सांस लेना मुश्किल हो जाते हैं। नींद में बदसुकूनी। नंबर 6, नींद में बदसुकूनी। ख़राब गुर्दा जब ऑक्सीजन गुर्दे को फ़राहम नहीं कर रहा है तो ऐसी हालत में मरीज़ को नींद नहीं आ रहा है और वो बदसुकूनी में मुब्तला हो जाते हैं। नंबर 7, तवज्जो में कमी। ख़राब गुर्दा दिमाग को पूरी ऑक्सीजन फ़राहम कर देते हैं, लेकिन जब ये ऑक्सीजन आपके गुर्दे को नहीं फ़राहम हो रहा है तो जिससे इंसान की याददाश्त कमज़ोर हो जाते हैं और काम पर तवज्जो नहीं देते, और जिस्म में सुस्ती और कमज़ोरी आना शुरू हो जाते हैं, और मुंह में बेज़ायक़ी का जायका जो है बद जायका होना शुरू हो जाते हैं। नंबर 9,
نمبر جو ہے یہ بھی اہم ٹاپک ہے، اس میں منہ سے بدبو آنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ خون میں پازل مادی جو ہے آپ کی جسم سے خارج نہیں ہو رہا ہے، اس وجہ سے آپ کے منہ میں، آپ کی بدہضمی میں بدبو آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ بھی گردے خرابی ایک اہم علامات ہے۔ نمبر 10، کمر درد۔ گردے کے قریب ہونے کی وجہ سے بیماری کی صورت میں کمر درد کا شکار ہونے والا گردے کا اہم نشانی ہے، گردے خراب ہونے کی اہم نشانی ہے۔ گردے میں پتھری کی صورت میں بھی آپ کو شدید کمر درد ہو سکتا ہے۔ نمبر 11، سردی لگنا۔ نارمل موسم میں آپ کو بہت زیادہ سردی لگ جانے کی وجہ سے آپ کا گردہ صحیح کام نہیں کر رہا ہے، باقی لوگوں کو موسم صحیح لگ رہا ہے لیکن اس کو سردی محسوس نہیں ہو رہا ہے، لیکن آپ کو جو سردی محسوس ہو رہا ہے تو یہ گردے خراب ہونے کی ایک علامات ہے۔ نمبر 12، معدہ خراب، قے اور متلی۔ یہ علامات گردے میں خراب ہونے کی وجہ سے آ سکتے ہیں، تو آپ کو بار بار قے آ جاتے ہیں، آپ کو چکر آ جاتے ہیں اور آپ کے معدے میں تیزابیت بڑھ جاتے ہیں، تو ایسی حالت میں بھی آپ کی گردے کی خراب ہونے کی نشاندہی ہے۔ نمبر 13، وزن میں کمی۔ دیگر علامات کے ساتھ ساتھ آپ کے وزن میں بعض دفعہ بہت زیادہ کمی آنا شروع ہو جاتے ہیں، جب آپ کی جسم دن بدن کمزور ہو جاتے ہیں، وزن کمزور ہو جاتے ہیں، تو ایسی حالت میں بھی گردے فیل ہونے کی علامات ظاہر کرتے ہیں۔ نمبر 14، جسم میں کریمپ پڑنا۔ جسم میں کریمپ پڑنا، کڈنی میں خراب ہونے کی وجہ سے کریمپ پڑنا شروع ہو جاتے ہیں، جس سے گردے فیل ہونے کی علامات ظاہر کرتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں کہ ان 14 علامات میں آپ کو معمولی سے علامات بھی ظاہر ہو جائے، ان 14 علامات میں سے، تو آپ نے فوراً اپنے ڈاکٹر کے پاس رجوع کرنا چاہیے، فوراً ٹیسٹ کروانا چاہیے، کیونکہ خدا نخواستہ اگر آپ گردے کی بیماری میں مبتلا ہے تو ابھی یہ معمولی سٹیج ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ دوائی سے مکمل طور پر ٹھیک ہو سکتے ہیں، لیکن خدا نخواستہ اگر یہ 14 علامات آپ میں پوری ظاہر ہو اور آپ نے اس پہ توجہ نہیں دی، تو خدا نخواستہ اگر آپ آخری سٹیج میں پہنچ گئے تو پھر آپ کو علاج کرنا بڑی مشکل ہے، آپ کو ٹھیک کرنا بڑی مشکل ہوتا ہے۔ تو خدارا ایسا نہ کرے، جب بھی 14 علامات میں سے کوئی بھی ایک علامات آپ میں ظاہر ہو جائے تو آپ نے فوراً اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے، اپنے گردے کا خیال رکھنا چاہیے اور فوراً ڈاکٹر کے پاس رجوع کرنا چاہیے۔ بہتر یہی ہے کہ آپ دن میں بہت زیادہ پانی پیا کریں، اتنا پانی پی لیا کریں، اتنا پانی پی لیا کریں کہ آپ دن میں تقریباً 6 دفعہ پیشاب کرنا شروع کرے۔ جب آپ زیادہ پیشاب کرتے ہیں تو یہ فاضل مادے جو خراب گردوں میں جو فاضل مادے ہوتے ہیں وہ پیشاب کے ذریعے آپ کے جسم سے مکمل طور پر خارج ہوتے ہیں اور آپ کا گردہ چاق و چوبند اور تندرست اور توانا رہتا ہے۔ تو ایسی حالت میں آپ نے روزانہ پانی کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے، تاکہ آپ کی گردے کی جو صحت یابی ہے وہ پانی کی وجہ سے ہے۔ جتنی اچھی تازہ پانی آپ کے گردے میں آ جاتے ہیں تو وہ آپ کو فاضل مادے جو ہے، وہ خراب مادے جو ہے آپ کو بدن سے خارج کر دیتے ہیں یورین کے ذریعے، اور آپ کو ایک اچھا سا گردہ، ایک اچھا سا صحت مند گردہ آپ کا ٹھیک کام کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی تو ضرور لائک، شیئر اور کمنٹس کرنا، اور خاص طور پر آئی ریکویسٹ یو پلیز یار، بار بار کہہ رہا ہوں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ آئیکن کا بٹن دبا کے، تاکہ آنے والے وقتوں میں آپ لوگوں کو میری ویڈیو آسانی کے ساتھ مل سکے۔ بہت بہت شکریہ، اپنے بہت سارے دعاؤں میں یاد رکھنا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، ایک اچھی ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں کے خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ تھینک یو سو مچ، اپنا خیال رکھیے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔